बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम तरकीब का आगाज करेंगे अल-बाबुल अव्वल से। अल-बाबुल अव्वल, सबसे पहले तो हम इसको समझेंगे कि इन दोनों की तरकीब हमने कैसे करनी है। तो अल-बाबुल अव्वल, देखें दोनों ये मारफे हैं। अल-बाब भी मारफा है और अल-अव्वल भी मारफा है। और जब कलाम में दो मारफे जमा हो जाए तो हम तरकीब उनकी क्या करते हैं, मौसूफ सिफत वाली। तो अल-बाबु मौसूफ, अल-अव्वल सिफत। मौसूफ सिफत मिलकर, याद रखें, जब दो मारफे इकट्ठे आ जाए कलाम में और कलाम की वहां से इब्तिदा हो रही है तो वो भी आपस में मुबतदा बनता है। मौसूफ सिफत मिलकर आपस में फिर क्या बनते हैं, मुबतदा। तो हम इसको क्या बनाएंगे, मुबतदा बनाएंगे। अल-बाबुल अव्वल, अल-बाब मौसूफ, अल-अव्वल सिफत। अब दोनों के ऊपर पढ़ना भी हमने पेश है। अल-बाबू इसके ऊपर भी पेश पढ़ेंगे, अल-अव्वलु इसके ऊपर भी पेश पढ़ेंगे। अलबाबू के ऊपर तो पेश हम इसलिए पढ़ रहे हैं, इसम है और अवामिल से खाली है, और इसम जब अवामिल से खाली हो तो वो मरफू होता है। अल अव्वल, इसके ऊपर हम रफा और पेश इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि ये सिफत है अलबाब की। और ऐसा नहीं हो सकता कि मौसूफ का एराब और सिफत का एराब आपस में एक दूसरे से मुख्तलिफ हो। इन दोनों का एराब आपस में क्या होता है, बिल्कुल एक जैसा होता है। ये बात तो यहाँ खत्म होगी। अब हम आगे चलते हैं। फी जवामिअल हिकमी व मनाबिअल हिकम, फी जवामिअल कलिमी व मनाबिअल हिकमी वल मवाइज़िल हसना। अब फी हर्फ जार, आपने हुरूफ जारा 17 पढ़े हैं, तो ये 17 हुरूफ जारा में से एक फी भी है। जो अवामिल आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ चुके हो उनमें से एक क्या है, फी। जवामिअ अल कलिम, अब इनको हमने आपस में कैसे जोड़ना है इसका भी ज़ाब्ता बता चुका हूँ। जवामिअ नकिरा है, अल कलिम अलिफ लाम की वजह से मारफा है। नकरा के बाद मारफा आ जाए तो वो आपस में मुजाफ मुजाफ इलैह बनते हैं। तो जवामिई मुजाफ, अल कलीमी मुजाफुन इलैह। अब जवामिई, इसके नीचे हम जेर पढ़ रहे हैं क्योंकि यहाँ पर फी मौजूद है। और अल कलीमी, मीम के नीचे हम जेर पढ़ रहे हैं क्योंकि ये मुजाफुन इलैह है। हरूफ जारा किसी इसम के शुरू में आ जाए तो वो भी मजरूर, और अगर कोई इसम मुजाफुन इलैह बन रहा हो तो वो भी मजरूर बन जाता है। तो ये मुजाफ मुजाफ इलैह मिलकर बन जाएंगे मातूफुन अलैह। ये आपस में क्या बन जाएंगे, मातूफुन अलैह। तो मातूफुन अलैह मौतूफ से आपने घबराना नहीं है। ज्यादातर इसका जो इस्तेमाल है वो होता है वाव के बाद और वाव से पहले वाला जो लफ्ज होते हैं उनका आपस। मातूफ का माना होता है लिपटा हुआ, और अलैहि, अलैहि का माना होता है उस पर। क्या मतलब, कि हम दो या दो से ज्यादा इसम हो, दो या दो से ज्यादा हर्फ हो, दो या दो से ज्यादा फेल हो, या दो से ज्यादा जुमलों को आपस में लपेट देते हैं, यानी एक कर देते हैं। क्या कर देते हैं, एक कर देते हैं, लपेट देते हैं। तो ये देखिए जवामिउल कलिमी, हमने इसको मुजाफ मुजाफ इलैह मिलाकर क्या बनाया, मातूफुन अलैह। यानी ये ऐसा जुमला है कि इसके ऊपर हम किसी और को लाकर खड़ा करेंगे, इसके ऊपर इसको इसके साथ किसी और को लपेटेंगे। जैसे देखें हम, वो हरफ अतफ है, वो हरफ अतफ। हरफ अतफ किस हर्फ को बोलते हैं, जो किसी को लपेटने का जरिया बनता है। ये वो उन हरूफ में से है। हरूफ अतफ कुल 10 है। हरूफ अतफ कुल कितने हैं, 10। ये आपने लिख लें कहीं पर ताकि बाद में आपको इसकी गिनती पता हो और कहीं पर आप याद भी इसको कर सकते। हरूफ अतफ कुल कितने हैं, 10। अब वो 10 हरूफ अतफ है कौन से, वो भी बता देता हूँ ताकि आपके लिए मुश्किल ना हो। हरूफ अतफ कहीं पर लिख लें, भूल जाएंगे आपको बाद में। कॉपी पेंसिल लेकर बैठा करें क्लास में। हरूफ आतिफा, ये टोटल कितने हैं, 10। अब वो है कौन से, उनमें से एक तो यही वाव है, एक तो यही क्या है, वाव। उनमें से एक वाव आ गया, उसके बाद है फा। फा भी हरूफ आतिफा में से है। उसके बाद है सुम्मा, लिखते जाए, आराम आराम से बता रहा हूँ। सुम्मा, ये भी हरूफ आतिफा में से है। औ, ये भी हरूफ आतिफा में से है। औ। नंबर 5 पे हमारे पास आ जाता है अम, ये भी हरूफ आतिफा में से है। नंबर 6 पे हमारे पास आता है बल, ये भी हरूफ आतिफा में से है। इसी तरह लाकिन्ना, ये भी हरूफ आतिफा में से है। लाकिन्ना, ये भी हरूफ आतिफा में से है। हत्ता,
हत्ता, ये भी हरूफ आतफा में से है। अब ये 8 हरूफ आतफा मैंने आपको बता दिए। इसी तरह लाम अलिफ जबर ला, ये भी हरूफ आतफा में से है। लाम अलिफ जबर ला, ये भी क्या है, हरूफ आतफा में से। और ला, इसके बाद एक आता है कअन्नमा, कअन्नमा, ये भी हरूफ आतफा में से है, कअन्नमा। तो ये 10 हरूफ आतफा मैंने आपको मशहूर मशहूर जो बताया, इसके अलावा और भी है, लेकिन मशहूर बहरहाल यही है। तो इन मशहूर को आपने क्या करना है, अच्छे से याद कर लिया। तो बात हम चल रही थी हुरूफ आतफ से मुतालिक, तो वो हरफ आतफ है, मनाबिई मुजाफ है, अलहिकमी उस्ताद जी जरा इसमें दोबारा मुजाफ। से बता देंगे जरा ये हर्फ आतफा। जी मैं जरूर बता दूंगा आपको। हुरूफ आतफ कहीं लिख लें, शाबाश। 10 हुरूफ है, बहुत ज्यादा, लेकिन जो मशहूर है, जो आम इस्तेमाल होता है, वो ये 10 है। तो आपने ये नहीं समझना कि बस यही हुरूफ आतफ, कोई और है ही नहीं, नहीं और भी है। सबसे पहले है वाव, लिखते जाए। सबसे पहले क्या है, वाव। उसके बाद है फा, उसके बाद है सुम्मा, लिख लिया। जी जी आगे चलो। जी जी वाव फा सुम्मा। उसके बाद है औ, नंबर जी 5 पे है अम, अम। क्या जी नंबर 6 पे है अ- अम, अहक हम क्या जमीन क्या जबर अम। नहीं हमजा और क्या है आ, हमजा नहीं है बेटे, हमजा नहीं है। है सबसे पहले है वाव, फिर है नहीं फा, फिर, जी जी बोले, आप बोले, तसल्ली से बोल रहे हैं आप। जी कहाँ तक लिखे हैं, ताकि मैं वहां से आगे बताऊं। ये जो जो पांचवा है क्या क्या बताया ये समझ नहीं लग रही क्या बोल आवाज नहीं सही आ रही हमजा मीम जबर अम। अच्छा नंबर 6 ठीक पे है बल। ठीक नंबर 7 पे है लाकिन्ना। ठीक नंबर 8 पे है हत्ता। ठीक नंबर 9 पे है ला, ठीक ला मलिक जबर ला। ठीक है जी उसके बाद है लाकिन, लाकिन लाकिन। ठीक है जी एक आपने पढ़ा था लाकिन्ना, वो भी है, और लाकिन ये भी है। ठीक है जी ठीक है जी मेहरबानी इसी तरह एक और भी लिखने, वो भी इस्तेमाल होता है, बला, बला। बला हाँ बला, ठीक है जी ये हरूफ आतफ है। तो इनमें से ज्यादा जो कसरत से इस्तेमाल है ना, वो है वाव का, फा का, सुम्मा का और औ का। ये 4 बहुत इस्तेमाल होते हैं, वाव, फा, सुम्मा और औ। ठीक बहरहाल मनाबिई मुजाफ है, अलहिकमी ये मुजाफ इलैह है। मुजाफ मुजाफ इलैह मिलकर ये बनेंगे मातूफ अव्वल। क्या मतलब, कि पीछे मातूफ अलैह हमारा एक है, उस पर हम एक से ज्यादा चीजों को पलटा रहे हैं। तो मनाबिल हिकम, ये वो पहले 2 लफ्ज हैं जिनको हम पीछे पलटाएंगे, इसलिए इसको हम कहते हैं मातूफ अव्वल। फिर वो हरफ आतफ है अल मवाइज, ये मौसूफ बनेगा, याद रखें, ये मुजाफ नहीं बनेगा। क्यों? इसलिए कि अल मवाइज भी अलिफ लाम की वजह से मारफा है, और अल हसना ये भी अलिफ लाम की वजह से मारफा है। 2 मारफे इकट्ठे होंगे, तो मारफे 2 इकट्ठे हैं, तो आपस में क्या बनते हैं, मौसूफ सिफत। अल मवाइज मौसूफ, अल हसना की सिफत, मौसूफ सिफत मिलकर ये मातूफ सानी है। तो मातूफ अलैह अपने दोनों मातूफों से मिलकर ही हरफ जार का मजरूर है। जार मजरूर मिलकर, अब मैंने आपको बात बताई थी कि जार मजरूर के लिए सबसे पहले हम कलाम के अंदर ढूंढते हैं फेल या शिबह फेल। अब शिबह फेल भी हो सकते हैं आपको याद ना हो, मैं दोबारा बताता हूँ। शिबह फेल किन किन चीजों को कहा जाता है, शिबह फेल कितने हैं और किन किन को कहा जाता है, उसको भी लिख लें, भूल जाएंगे। सबसे पहले इसमें फाइल, सबसे पहले क्या है, इसमें फाइल। फिर है इसमें मफऊल,
پھر ہے صفت مشبہ، پھر ہے اسم تفضیل، پھر ہے اسم مبالغہ، پھر ہے اسم مصدر. یہ 6 ہیں جن کو کہا جاتا ہے شبہ فعل، یعنی فعل سے مشابہ کچھ اسماء ہیں. یہ سارے اسماء فعل سے مشابہ ہیں. یہ بات بھی ختم ہو گئی. پھر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کلام کے اندر ہم ڈھونڈتے ہیں جار مجرور کو اس کے ساتھ جوڑنے کے لیے. کلام کے اندر نہ ہو تو ہم فرض کر لیتے ہیں. فرض کس کو ملا؟ تو ثابت فعل کو فرض کر سکتے ہیں، وجیدہ فعل کو آپ ثابت کر سکتے ہیں، فرض کر سکتے ہیں، کانا فعل کو فرض کر سکتے ہیں. اگر تو آپ کو ترجمہ پتہ چل رہا ہے تو پھر ترجمے کے لحاظ سے بھی آپ کر لیں گے. مثلا جیسے یہاں پر ہے پہلا باب جوامع الکلم منابع الحکم مواعظ الحسنہ کے بارے میں ہے. تو ہے کے لیے عام طور پر کانا یکون سے لفظ لگایا جاتا ہے. تو کائن، یہاں پر آپ اس میں فاعل نکال لیں، کائن اس میں فاعل. تو فی حرف جار اپنے مجرور سے مل کر کائن اس میں فعل سے متعلق ہو جائے گا. کائن سے گا اس میں فعل، اس میں فاعل، ضمیر اس کے اندر اس کا اسم بنے گا. ضمیر کیونکہ کانا یکون فاعل ناقصہ میں سے، افعال ناقصہ میں فاعل کی جگہ اسم استعمال ہو تو وہ بن جائے گا اسم. تو کانا فعل، کائن اسم فاعل، اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر الباب الاول کی خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ. یہاں پر ایک سوال ہوگا، اس کو بھی یہیں پر ہی حل کریں تاکہ آپ کو پریشانی نہ آئے. سوال یہ ہے، سوال کو پہلے سمجھیں پھر اس کا جواب بھی سمجھ میں آئے گا. سوال یہ ہے کہ المواعظ الحسنہ، ہم اس میں دیکھ رہے ہیں المواعظ موصوف ہے، الحسنہ صفت ہے، لیکن ایک ضابطہ ہے موصوف صفت کا. وہ یہ ہے کہ موصوف صفت 10 چیزوں میں ایک دوسرے کے ساتھ مطابق ہوتے ہیں. موصوف صفت چیزوں میں ایک دوسرے کے ساتھ مطابق ہوتے ہیں، لیکن ہم یہاں دیکھ رہے ہیں کہ ایک چیز میں مطابقت نہیں ہے. وہ ایک چیز کیا ہے؟ اگر جمع ہے تو صفت کو بھی جمع ہونا چاہیے. المواعظ جمع ہے، موعظۃ کی جمع ہے مواعظ، الحسنہ مفرد ہے. ایک تو یہ مطابقت نہیں ہے. دوسری مطابقت ہم نے یہ بھی پڑھی تھی کہ المواعظ یہ جمع ہے اور الحسنہ اس کے آخر میں تا ہے، اور یہ تا مؤنث ہونے کی علامت ہے. تو مذکر مؤنث ہونے میں بھی موصوف صفت کا ایک دوسرے کے ساتھ مطابق ہونا ضروری ہے. یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. موصوف صفت ایک دوسرے کے ساتھ کتنی چیزوں میں مطابقت رکھتے ہیں؟ 10 چیزوں میں. وہ یاد رکھنی ہے 10 چیزیں ہیں. میں بتا بھی دیتا ہوں کہ وہ 10 چیزیں کون سی ہیں. لکھنے میں رک جاتا ہوں تاکہ آپ لوگ لکھو. موصوف صفت ایک دوسرے کے ساتھ 10 چیزوں میں مطابق ہوتے ہیں. لکھ لیں، شاباش لکھ لیں، پھر بھول جائیں گے. اچھا، اب وہ 10 چیزیں ہیں کون سی؟ ہم ان کو بھی ایک کر کے پڑھ لیتے ہیں. نمبر 1، مذکر مؤنث ہونے میں ایک دوسرے کے مطابق ہوں گے. نمبر 2، واحد تسنیہ جمع ہونے میں ایک دوسرے کے مطابق ہوں گے. لکھیں. نمبر 3، معرفہ اور نکرہ ہونے میں ایک دوسرے کے مطابق ہوں گے. نمبر 4، اعراب، رفع نصب جر میں ایک دوسرے کے مطابق ہوں گے. نمبر 5، یہ لکھ لیا آپ نے. سب سے جی پہلے جی مذکر مؤنث ہونے میں یہ دو ہو گئے نا، ہونے میں ایک دوسرے کے مطابق ہوں گے. 2 یہ ہو گئے. واحد تسنیہ جمع ہونے میں ایک دوسرے کے مطابق ہوں گے. یہ 3 ہو گئے. واحد 1، تسنیہ 2، جمع 3. 2 وہ اور 3 یہ، ٹوٹل کتنے بن گئے؟ 5. میں نے 10 چیزیں بتائی تھی، 10 چیزوں میں مطابق ہوں گے. معرفہ نکرہ ہونے میں معرفہ 6، نکرہ 7. اس کے بعد ہے اعراب، رفع نصب جر ایک دوسرے میں مطابق ہوں گے. یہ ٹوٹل کتنے بن گئے؟ 10. یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں المواعظ جمع ہے، الحسنہ واحد ہے. المواعظ بظاہر نظر آنے میں یہ جمع مذکر لگ رہی ہے، اور الحسنہ واحد مؤنث لگ رہا ہے، اس کے آخر میں تا ہے.
तो मुताबिकत पर लेंगे। जवाब, अब जवाब समझ आ जाएगा। पहली बात कि आपस में ये वाइज, ये जमा है गैर ज़वील उकूल की, यानी इन चीजों की ये जमा है। ये किसकी जमा है? गैर ज़वील उकूल की जमा है। ज़वील उकूल कहा जाता है इंसानों को, जैसे रजुल इंसान है, आलिम इंसान, इंसान की सिफत है। तो इंसानों के अलावा जितनी भी चीजें हैं, जब उनकी जमा आ जाए तो उनकी सिफत वाहिद मुअन्नस भी आ सकती है। इसलिए अल मवाइज की जमा अल हसना वाहिद मुअन्नस है। एक बात खत्म होगी। नंबर दो, दूसरी बात, अल मवाइज ये है तो जमा, लेकिन ये वाहिद मुअन्नस की जमा है। अल मौइज़ा उसके आखिर में भी ता है। अल मौइज़तु ये जमा मुज़क्कर, वाहिद मुज़क्कर की जमा, ये जमा मुज़क्कर की जमा, ये जमा वाहिद मुअन्नस की जमा। तो अल मवाइज भी मुअन्नस है क्योंकि इसकी मुफरद मुअन्नस है, और अल हसना भी मुअन्नस है। तो दोनों में आपस में क्या हो गई? मुताबिकत हो गई। अब हम आगे चलते हैं। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमल अअमालु बिन्निय्यात। हम थोड़ा थोड़ा चीजों को हल करेंगे, थोड़ा थोड़ा। सबसे पहले कौन सीगा हम हल करते हैं। कौला, ये सीगा कौन सा है? कौला, ये कौन सा सीगा है जी? कौन से तालिब इल्म बताएंगे? कौला कौन सा सीगा है? हमजा भाई। सिवा वाहिद मुज़क्कर गायब, फ़िल माज़ी मुस्बत मालूम, बेटा फिर वही बाब गलती बाब कर रहे हो। नसर मैं यंसुर। आप लोगों को बता चुका हूँ कि सीगा बताने हुए आप गर्दान बता देते हो। सर जी पहले आप सीगा बताएं, बता रहे हो अरे पहले सीगा बताया ना, सिवा वाहिद मुज़क्कर गायब। अच्छा, मैंने नहीं सुना, आपने बताया होगा, मैंने नहीं सुना, आप दोबारा बता दें। सिवा वाहिद मुज़क्कर गायब, शाबाश। बेस फ़िल माज़ी मुस्बत मालूम, और बाब बाब नसर यंसुर, बाब नसर यंसुर, हम्म और हफ्स अक़साम में से अजवफ वावी, हफ्स अक़साम में से अजवफ आज वावी, वक्त बात शश अक़साम में बात से जबरदस्त हो गया। सुलासी मुजर्रद, बाकी क्यों है, शश बाकी अक़साम में तो से पता सुलासी नहीं मुजर्रद, बस और वावी की। काल माना। जी उस्ताद जी, अजवफ वावी किसको कहते हैं? अजवफ वावी उस्ताद जी जिसके फा और आइन कलमे में जिसमें वाव हो उसको अजवफ कहते हैं, और ये वाव है तो इसको वावी कहेंगे। जिसमें हर्फ इल्लत हो ना ठीक है, फा कलमे के मुकाबले में, तो उसको अजवफ कहते हैं, आइन कलमे के मुकाबले में। आइन कलमे के मुकाबले में जबरदस्त हो गया। जी तलबा करम, समझ में आया कि अजवफ किसको कहते हैं और अजवफ वावी किसको कहते हैं? कोई ऐसा तालिब इल्म जिसको अभी भी समझ ना लगी हो तो उसको बता देंगे ताकि वो याद कर ले इस चीज को। जी तलबा कराम, अजवफ वावी किसको बोलते हैं, बता सकते हैं? जी उस्ताद जी, जिसके एन कलमे के मुकाबले में हर्फ इल्लत हो। शाबाश, ठीक है। अच्छा हमजा भाई ये बताएं, काला के अंदर कानून कौन सा लगा है? आपने अजवफ का कानून पढ़ लिया है मेरे ख्याल में। जी उस्ताद जी, अ, र- बोले शाबाश, बोले। काला रस्म का वाला कानून कानून लगा लगा है। उसमें। काला वाला कानून आपने पढ़ा है कि वाव और या मुतहर्रिक मा कबल मफ्तू हो तो वाव और या को अलिफ से बदल देते हैं। जी सर। इस कानून का काल नाम और क्या है? काला वाला कानून। कल मैंने आपको बताया था कि कवानीन आपने अल्फाज के साथ याद करने हैं। जैसे आपने पढ़ा रअसुन वाला कानून, आपने पढ़ा ईमान वाला कानून, तो ये अजवफ का ये कानून है काला वाला कानून। ये कानून क्या है कि वाव और या मुतहर्रिक माकबल मफ्तू हो तो वाव और या को किससे बदलते हैं? बोले शाबाश। अलिफ से बदल, अलिफ से आगे बदल चलते हैं। देते बिल्कुल ठीक है। काला बता दिया हमजा भाई ने कि ये फेल है और हर फेल को फाइल चाहिए। तो अन, और मैंने बताया था कि दो सीगे ऐसे हैं, एक सीगा वाहिद मुजक्कर गायब और दूसरा वाहिदा मुअन्नसा गायबा। ये दो सीगे ऐसे हैं कि जिनका फाइल कभी जमीर होगा, कभी इसमें जाहिर होगा। यहाँ पर इसमें जाहिर फाइल है, अन नबीयु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اب یہ ان نبی فاعل ہے، لیکن یہاں ایک اور بات بھی یاد رکھ لیں، قال یقول جہاں پر بھی آ جائے اس کے فاعل کو کہا جاتا ہے قائل۔ قائل کا معنی ہوتا ہے بات کرنے والا، جو بات کرنے والا ہوتا ہے حقیقت میں وہ فاعل ہی ہے کہ وہ بات کر رہا ہوتا ہے، فعل اس کا ہے، بات کرنا ایک فعل ہے، وہ کر رہا ہوتا ہے، لیکن عام طور پر اس کو کہا جاتا ہے قائل۔ تو آپ نے اسے گھبرانا نہیں ہے کہ یار یہ قائل کیا چیز ہے، تو قائل ہے وہ فاعل ہی ہوتا ہے، تو لیکن نام اس کو تھوڑا سا یہ دے دیتے ہیں قائل۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو اس میں قائل کون ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ انما، اب یہ ان ہم نے حروف مشبہ بالفعل کتنے پڑھے ہیں؟ جی شاہ نواز بھائی، ہم نے حروف مشبہ بالفعل کتنے پڑھے ہیں؟ نہیں بتا رہے جی کلیم اللہ بھائی، اچھا بتا رہے ہیں، جی شاہ نواز جلدی بولیں۔ بہت معذرت، ہم نے کل 5 پڑھے ہیں، انا، انا، کأن، لیکن، لعل۔ لئی تا آپ نے چھوڑ دیے، 6 پڑھے ہیں، 6 پڑھے۔ 6 حروف مشبہ بالفعل ہیں، ان 6 میں سے ایک ہے انا۔ اب یہ حروف مشبہ بالفعل کرتے کیا ہیں؟ آپ نے ان کا ایک عمل پیچھے پڑھا ہے، میں اس کا پورا عمل اب بتا رہا ہوں۔ یہ حروف آ کر لفظوں میں ایک تبدیلی پیدا کرتے ہیں، وہ تبدیلی یہ ہے کہ وہ اسماء جو کہ پہلے مرفوع ہوتے ہیں، جن کے اوپر رفع ہوتا ہے، یہ کیا کرتے ہیں، ان میں سے ایک اسم کو جو پہلے ہوتا ہے اس کو یہ نصب دے دیتے ہیں، اور وہی اسم ان کا اسم بھی کہلاتا ہے۔ مثلا جیسے آپ کہتے ہو خالد قائم، اب میں اس کو بولتا ہوں ان خالدن قائم، اب کیا تبدیلی ہوئی کہ خالدن پہلے رفع کے ساتھ تھا، اب یہ خالدن انا کی وجہ سے خالدن نصب کے ساتھ ہو گیا، اور اسی خالدن کو پہلے ہم بنا رہے تھے مبتدا جب یہ انا کے بغیر تھا، اب ہم اس کو کہیں گے کہ یہ انا کا اسم ہے، یعنی انا کو 2 چیزیں چاہیے ہوتی ہیں، ایک اسم ایک خبر۔ خبر تو وہی ہوگی جو پہلے مبتدا کی خبر تھی، لیکن اس انا کا نام تبدیل ہو جائے گا، اب اس کا انا کا نام پڑ جائے گا کہ یہ انا کا نہیں، یہ خالدن کا جو پہلا اسم ہے اس کا نام تبدیل ہو جائے گا، پہلے اس کا نام تھا مبتدا، اب اس کا نام ہو جائے گا اسم۔ یہ کس کا اسم ہے؟ انا کا اسم ہے۔ یہ ایک بات میری پوری ہو گئی۔ دوسری، یہ انا یا اسی طرح جتنے بھی حروف مشبہ بالفعل ہیں، عمل تو یہ کرتے ہیں، یہ بڑے زبردست عمل والے عمل کرتے ہیں کہ یہ اسم کو آ کر نصب دے دیتے ہیں، مبتدا کو آ کر نصب دے دیتے ہیں، وہی مبتدا بعد میں ان کا اسم کہلاتا ہے۔ لیکن یہ اس کے ساتھ کبھی کبھی یہ ما بھی آ جاتی، میم الف زبر ما، اس ما کو بولتے ہیں ما کافہ، اور کافہ کا معنی ہوتا ہے روکنے والا، کافہ کا معنی کیا ہوتا ہے؟ روکنے والا۔ یہ ما آ کر انا کے عمل کو روک دیتی ہے، یعنی انا پھر عمل نہیں کرے گا، بس جب یہ عمل نہیں کرے گا اس کا پھر ترکیب میں بھی کوئی عمل دخل نہیں ہوگا، تو انما، لیکن ترجمہ اس کا بہرحال ہوتا ہے یہ انما کہلاتا ہے کلمہ حصر۔ کلمہ حصر کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ آپ ایک بات کو بند کر رہے ہیں، اس میں دوسری کوئی چیز شامل نہیں ہے، جیسے یہاں پر بند کر دیا گیا کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہی ہے، یعنی نیتوں کے علاوہ اعمال قابل قبول نہیں ہے، اعمال کا دار و مدار اعمال نیتوں کے ساتھ ہی قبول ہوتے ہیں۔ یہ بات بھی ختم ہو گئی کہ انا کرتا کیا ہے، حروف مشبہ بالفعل میں سے ہے، اس کا عمل کیا ہے وہ بھی ہم نے پڑھا، یہ ما آ کر کیا تبدیلی کرتا ہے وہ بھی پڑھ لیا، اب یہ انا ترکیب میں کچھ ہوگا یا نہیں ہوگا یہ بھی پڑھ لیا کہ اب اس کا ترکیب سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن ترجمہ اس کا ہے کہ ترجمے میں یہ حصر کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ اب آگے چلتے ہیں، الاعمال، پھر وہی بات آ گئی، الف لام کے ساتھ ایک اسم آ رہا ہے، کلام کی ابتدا میں ہے، کیونکہ ان استاد جی ذرا یہ حسر کا ذرا بتا دینا کہ یہ حسر کیا چیز ہے، دوبارہ سے بتا دیں۔ جی میں دوبارہ سے بتا دیتا ہوں، حصر کا مطلب ہوتا ہے کہ پہلے کلام کے اندر عموم ہوتا ہے کہ یہ کام بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے، اچھا، لیکن انما کے ساتھ آپ کلام کے اندر حصر پیدا کرتے ہیں، اس کے عموم کو ختم کر دیتے ہیں۔ اچھا مثلا میں اس کی مثال عام سمجھاتا ہوں آپ کو، جیسے آپ نے کہا جاء زید، میرے پاس زید آیا، جی، اب یہ عام کلام ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس زید بھی آیا ہو، عمر بھی آیا ہو، خالد بھی آیا ہو، لیکن آپ نے تذکرہ صرف زید کا کیا ہو بس۔ اچھا، لیکن جب آپ نے کہا انما جاء زید، بے شک میرے پاس زید ہی آیا ہے، مطلب یہ کہ زید کے علاوہ اور کوئی بھی نہیں آیا، بس زید آیا ہے،
अच्छा। जी, हसर का जी मतलब समझ में आ गया माशाल्लाह। जी जी। चलिए, ये तो जबरदस्त हो गया कि हसर का मतलब हमें समझ में आ गया। ये बहुत अहम है, हसर का मतलब समझना बहुत अहम है, क्योंकि आगे फिक़ह में जब आप चलेंगे या इसी तरह जब अकायद का आप बाब पढ़ेंगे तो वहां पर पता चलता है कि यार हसर का क्या मतलब है, हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात का मतलब क्या है। इसलिए इसको समझना बड़ा जरूरी भी है। अब आपको समझ भी आ गया, अब हम आगे चलते हैं। अल अमालु बिन्नियात, यहाँ हमने वही बात फिर आ गई। अल अमाल अलिफ लाम के साथ है, और अलिफ लाम आकर किस इसम को क्या बनाता है, बोले सारे बोले माशाल्लाह। मुब्तदा उस्ताद जी। नहीं बेटे, मुब्तदा वो नहीं बनाता, वो मारफा बनाता है। अलिफ लाम आकर इसम को क्या बनाता है, बोलें दोबारा बोलें ताकि आपकी जुबान पे ये लफ्ज चढ़ जाए कि अलिफ लाम आकर इसम को क्या बनाता है। ये मारिफा। मार्फा बनाता है। मारिफा बनाता है, ये इसका इसका ये काम है, बस ये मारिफा बना देगा। अब हम इस मारिफा इसम को मुबतदा बनाएंगे। उसकी वजह क्या है, उसकी वजह यह है कि मारिफा इसम है और इसके शुरू में कोई ऐसा लफ्ज मौजूद नहीं है कि जो इसको मुबतदा होने से रोके, गोया ये कलाम की इब्तिदा हो रही है, क्योंकि इन्नमा इसके शुरू में है लेकिन वो तरकीब में उसका कोई अमल दखल ही नहीं है। लिहाजा वो तरकीब से जब निकल गया तो कलाम की इब्तिदा किससे हो गई, अल आमाल से हो गई। अब अल आमाल अलिफ लाम की वजह से मारफा है, और मारफा कलाम के शुरू में आए तो मुब्तदा बनता है। लाम के ऊपर हम पेश पढ़ रहे हैं, जबर क्यों नहीं पढ़ते, जेर क्यों नहीं पढ़ते, शफकत हुसैन भाई बताएंगे। जी उस्ताद जी। लाम के ऊपर ये पेश लिखी हुई है, हम जेर क्यों नहीं पढ़ते, जबर क्यों नहीं पढ़ते इसके ऊपर। उस्ताद जी, ये मुब्तदा है ना, मुब्तदा हमेशा मरफू होता है ना। जबरदस्त हो गया, बेहतरीन। अब आगे चलें जी। अमाल को हमने बना दिया मुबतदा, अब आगे चलते हैं। बिन नियाती, बिन नियाती, कलीमुल्लाह भाई इसकी तरकीब करें, पढ़ी हुई है आपने इसकी तरकीब, बिन नियाती की तरकीब करें। जी उस्ताद जी, बा हरफ जर है तो बिन नियाती, नियाती जो है ये मजरूर है। ठीक हो गया। जार मजरूर को क्या करेंगे। जार मजरूर को उस्ताद जी मुतअल्लिक कर देंगे। किसके मुतालिक करेंगे, पीछे म- देख, मौजूद है जिसके मुतालिक हम करें। नहीं उस्ताद जी, मौजूद नहीं है। मौजूद नहीं है, किस किस के ये मुतालिक हो सकते हैं, उनके नाम बताएं। उस्ताद जी ये मुतअल्लिक साबता फेल के मुतअल्लिक हो सकता है। और किसके हो सकता है। और सजी और सिफत जो हमने पढ़ा है इसमें फाइल इसमें मफऊल के। सबके नाम बताएं, सब शिबे फेल जिसको बोलते हैं, सबके नाम बता दें। इसमें इसमें फाइल इसमें मफऊल, सिफत मुशब्बा इसमें तफजील इसमें मुबालगा और इसमें मजदर। ठीक हो गया। पीछे इनमें से कोई भी मौजूद नहीं है तो हम अब यहाँ पर एक फर्जी फेल निकाल लेंगे, जिसको मैंने आपको बताया था कि फर्ज कर लेते हैं। फर्ज कौन सा फेल, सबता आप कर लें, तो जी। सबता फेल अब तरकीब करें। अब समझ आ गई आपको बात अच्छे से। अ, जार मजरूर मिलकर मुतल्लिक हुआ साबता फेल के। साबता हम्म फेल हुआ जमीर फाइल। फेल हम्म अपने फाइल और मुतअल्लिक से मिलकर जुमला फेलिया खबरिया होकर खबर। किसकी खबर, अल आमाल मुब्तदा की। अल आमाल मुब्तदा की, जबरदस्त। अब इस वाव को हम क्या बनाएंगे, ये भी ये आप ही बताएं कलीमुल्लाह भाई। ये उस्ताद जी वाओ आतिफा होगा। वो आतफा वाओ हो हुरूफ गया। आतफ हुरूफ है ना। आतफा कितने हैं बताएं, शाबाश। हुरूफ आतफा कितने हैं? आज ही पढ़े हमने। तो जी हुरूफ आतिफा 10 हैं। 10 हैं, जबरदस्त हो गया। ठीक है, इन नमा को क्या बनाएंगे, इन नमा तरकीब में कुछ बनेगा। नहीं उस्ताद जी तरकीब में कुछ नहीं बनेगा, वो माँ की वजह से, क्योंकि माँ आया हुआ है, जब माँ आता है तो ये अमल को रोक देता है। जबरदस्त हो गया, ठीक है। अब लिमरी इम्मा नवा, ये लाम कौन सा लाम है, लाम कौन से हुरूफ में से है। ली हरूफ ये जारा, हरूफ जी जारा। उस्ताद जा रहा। हुरूफ जारा, जबरदस्त। लाम हरफ जार है, और इमरी इन ये क्या बनेगा। ये मजरूर। उस्ताद जी फिर जरूर बनेगा। मजरूर, जार मजरूर मिलकर ये अब क्या बनेगा। जार मजरूर मिलकर उस्ताद जी खबर मुकद्दम।
खबर मुकद्दम क्यों बन रहा है, जवाब दें। शाबाश, बता सही रहे हैं, बिल्कुल सही बता रहे हैं, शाबाश। ये उस्ताद जी खबर मुकद्दम इसलिए बन रहा है कि ये जार मजरूर पहले आ गया है, जब कि जुमले के शुरू में जार मजरूर आ जाए तो फिर ये खबर मुकद्दम बनता है। खबर मुकद्दम बनता है, ठीक हो गया। मा नवा, ये माँ कौन सा माँ है, ये माँ नाफिया नहीं है, पहले बता दूं ये कौन सा माँ है। ये उस्ताद जी मा मौसूला है। माँ मौसूला है, ठीक है, माँ मौसूला है, जबरदस्त। नवा कौन सा सीगा है, नवा सीगा बताएं। नवा उस्ताद जी ये गर्दान पढ़ी नहीं है, लेकिन ये मुतकल्लिम जमा मुतकल्लिम का महसूस हो रहा है। नहीं कलीमुल्लाह भी उस्ताद जी आपको मुतशाबह लग रहा है इतनी वाली बात से। उस्ताद जी मैं बताऊं। ये आपको ना मुतशाबह लग रहा है, मुतशाबह लगते हैं ना कुरान मजीद में, आपको वही लग रहा है। जी उस्ताद जी। नवा, ये असल में है नाविया। फेल माजी का जी उस्ताद जी। हाँ देखे, मैंने असल बताई तो आपको समझ आ गई। अब सीगा बताएं, पहले आप गर्दान पर चले जाते हैं, ये आप सबका मसला है। नाविया बर वजन फाइला। ये उस्ताद जी फिर वाहिद मुज वाहिद मुजक्कर गैब। वाहिद मुजक्कर गायब, जबरदस्त हो गया। अब मुझे आप ये बताएं कि इसमें कायदा कौन सा लग रहा है। ये कायदा मैंने अभी बताया काला के अंदर, आपको उससे घबराना नहीं है। नाविया कौन सा कायदा इसमें लग रहा है। उस्ताद जी असल में कवायद में मैं हाजिर नहीं था क्लास में उस्ताद जी। नहीं आप अभी तो थे ना काला में जब कायदा मैंने बताया था। उस्ताद जी वो काला हुरूफ आतिफ हो नहीं माजरत हुरूफ आतिफ नहीं, दूसरा उस्ताद जी जो था काला कावला वाला जो वाव की वजह से असल में कावला था फिर काला बन गया। ठीक है, वो कायदा क्या था, कायदा बताएं। सॉरी आइन कलमे में हुरूफ इल्लत वाव वाव है तो इस वजह से उस्ताद जी। चलें, आप बता रहे हैं, आप कोशिश कर रहे हैं, माशाल्लाह अच्छी कोशिश है। लेकिन हम किसी और से पूछते हैं, हम पूछ लेते हैं। शफकत हुसैन ने भी बताया है, शाहनवाज भाई ने शायद सीगा नहीं बताया। जी शाहनवाज भाई, नाविया में कौन सा कायदा लग रहा है। जी आपने बताया था जब अ, वाव और या मुतहरिक एक साथ आ जाते हैं फिर हम उनको हज़फ करके उसकी जगह अलिफ ले आते हैं। जी मुझे आवाज आपकी कटी है, दोबारा बताएं शाबाश। बोलें शाबाश। जी शाहनवाज भी, आपको मेरी मेरी आवाज आप आपकी आवाज मुझे नहीं है, आप दोबारा बोलें। हाँ जी, आपने बताया था कि जब वाव और या मुतहरिक एक साथ आ जाए तो हम वाव और या को हज़फ करके उनकी जगह अलिफ ले आते हैं। हाँ आप बता सही रहे हो, लेकिन थोड़ी सी इसमें गलती कर रहे हो। मैं दोबारा बताता हूँ, आप लोग लिख लो। इस कायदे का नाम है काला वाला कायदा। कायदे का नाम लिखो, काला वाला कायदा। आगे आप पढ़ भी लोगे अजवफ के कवायद में, या आपने शायद पढ़ भी लिया हो, लेकिन फिर भी बार कोई मसला नहीं, आप इसको दोबारा लिख लो। इस कायदे का नाम है काला वाला कायदा। और ये कायदा ये है कि जहां पर वाव आ जाए या फिर या आ जाए, इकट्ठे आना जरूरी नहीं है, बस आ जाए, वाव आ जाए या फिर या आ जाए, और ये दोनों मुतहर्रिक हो, वाव पर भी कोई हरकत हो, या पर भी कोई क्या हो हरकत, और इसका जो माकबल है यानी इससे पीछे वाला जो हर्फ है उसके ऊपर भी जबर हो, तो हम क्या करते हैं, वाव और या को अलिफ से बदल देते हैं। अब देखें, नावी या नून पर जबर है, वाव के नीचे जेर है, तो वाव मुतहर्रिक हो गया, माकबल उसका मफ्तू है। तो वाव मुतहर्रिक माकबल मफ्तू, तो वाव को किससे बदला। अच्छा इसमें हम थोड़ी सी गलती भी कर रहे हैं। अलिफ से। हाँ इसमें हम थोड़ी सी गलती कर रहे हैं, ये मेरी से गलती हुई है। अच्छा ये ना नविया नहीं है, ये है नवा या, यहाँ या को अलिफ से बदला है, ये थोड़ी सी गलती हुई है। नवा, ये असल में क्या है, नवा या मुतहर्रिक माकबल मफ्तू, वाव के अंदर ये कायदा नहीं लगेगा। उसकी वजह ये है क्योंकि वाव को तो हम वैसे ही पढ़ रहे हैं, वाव को तो अलिफ से नहीं बदल रहे, बल्कि हम या को अलिफ से बदल रहे हैं। तो गलती क्या हुई है इसमें, दोबारा इसको देखें गलती को, कि वाव के अंदर ये कायदा नहीं लगेगा, ये कायदा या के अंदर लगेगा, या को हम अलिफ से बदल रहे हैं। वाव तो पढ़ी जा रही है जैसे पहले पढ़ी जा रही थी।
اچھا واو کے اندر یہ قاعدہ نہیں لگتا، قاعدہ آپ کو سمجھ میں آ گیا کہ واو اور یا متحرک ہو، ما قبل مفتوح ہو تو واو کو الف سے بدل دیتے ہیں، یا ہو تو اس کو الف سے بدل دیتے ہیں۔ یہاں یہ قاعدہ یا کے اندر تو لگے گا لیکن واو کے اندر نہیں لگے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس قاعدے کی 15 کے قریب شرائط بھی ہیں کہ واو اور یا متحرک ما قبل مفتوح ہو تو واو اور یا کو الف سے بدلتے ہیں، لیکن ان 15 شرائط کا ہونا بھی ضروری ہے۔ ان میں سے ایک شرط یہ بھی ہے کہ اس واو اور یا کے بعد کوئی دوسرا حرف علت نہ آ جائے۔ اب یہاں واو کے بعد دوسرا حرف علت یا آ گیا ہے، تو یا کے بعد تو کوئی اور حرف علت نہیں ہے لیکن واو کے بعد ہے، تو یہ قاعدہ واو کے اندر نہیں لگے گا لیکن یا کے اندر لگے گا۔ ناوا یا متحرک ما قبل مفتوح، واو کے اوپر زبر ہے تو یا کو الف سے بدل دیں گے۔ جی یہ غلطی بھی آپ کو سمجھ میں آ گئی اور قاعدہ بھی سمجھ میں آ گیا؟ جی جی استاد جی۔ طلباء کرام بولیں۔ جی استاد جی۔ اچھا جی، اب ہم اب اس جی کی استاد جی۔ ترکیب کرتے ہیں۔ کلیم اللہ بھائی اس کی ترکیب کر رہے تھے۔ ما موصولہ ہے اور نوا فعل ہے۔ صیغہ کون سا ہے؟ صیغہ واحد مذکر غائب فعل ماضی معلوم۔ اصل میں کیا تھا؟ نوا یا کو ہم نے الف سے بدلا ہے قال والے قانون سے۔ اب یہ فعل اپنے فاعل سے مل کر ما موصول کا صلہ ہے، موصول صلہ مل کر یہ بنے گا مبتدائے مؤخر، کیونکہ جو اس میں موصول ہے وہ معرفہ کے حکم میں ہوتا ہے۔ پیچھے لمری ان لام حرف جار تھا، امرین مجرور تھا، جار مجرور مل کر سبت فعل سے متعلق ہو کر خبر مقدم، ما موصولہ نوا فعل ضمیر اسم فاعل فاعل مل کر ما موصول کا صلہ، ما موصول اپنے صلے سے مل کر مبتدائے مؤخر، مبتدائے مؤخر اپنی خبر مقدم سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ۔ اب یہ بات یہاں ختم ہو گئی، اب ہم آگے چلتے ہیں۔ فمن کانت ہجرتہ الی اللہ ورسولہ، یہ فا کون سا فا ہے؟ اس فا کو بولتے ہیں فا تفریعیہ، اس کو بھی سمجھ لیں، اس فا کو کیا بولتے ہیں؟ فا تفریعیہ۔ اب فا تفریعیہ کہتے کس کو ہے؟ اس کو بھی سمجھنا ضروری ہے۔ فا تفریعیہ وہ فا ہوتا ہے جو کسی بات کے نتیجے میں پیدا ہونے والے کسی چیز کو بیان کرے، یعنی ایک آپ نے بات کی، اس بات کا پھر ایک نتیجہ نکلتا ہے، تو نتیجے کو جب آپ بیان کرتے ہیں تو اس نتیجے سے پہلے آپ فا لگا دیتے ہو۔ مثلا بات کیا کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، اور آدمی کے لیے وہی ہوتا ہے جس کی اس نے نیت کی ہوتی ہے۔ نتیجہ کیا ہے کہ جو آدمی اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہجرت کرتا ہے تو اس کو ثواب ملتا ہے، اور جو آدمی اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہجرت نہیں کرتا تو اس کو وہی ملتا ہے جس کی طرف اس نے ہجرت کی، ثواب اس کو نہیں ملتا۔ یہ نتیجہ ہے۔ تو فا تفریعیہ، اس سے آپ نے نہیں گھبرانا کہ یار یہ فا تفریعیہ کیا ہوتی ہے۔ آپ کوئی بات کرتے ہو، اس بات کا کوئی نتیجہ نکلتا ہے تو نتیجے سے پہلے جو فا لائی جاتی ہے اس فا کو بولتے ہیں فا تفریعیہ۔ اچھا یہ فا تفریعیہ بطور عطف کے بھی استعمال ہوتی ہے۔ یہ فا تفریعیہ کس کے طور پر استعمال ہوتی ہے؟ عطف کے طور پر بھی۔ ہم نے پڑھا تھا نا ابھی حروف عطفہ ہم نے 10 پڑھے ہیں، ان 10 حروف عطفہ میں سے ایک فا بھی ہے، جو میں نے ابھی آپ کو لکھوائے ہیں 10 حروف عطفہ، ان میں سے ایک فا بھی ہے۔ واو فا ثم حتی او، ان کا استعمال زیادہ ہے نا، تو ان میں سے ایک فا بھی ہے۔ بہرحال من کانت ہجرتہ الی اللہ ورسولہ، من حروف اسماء موصولہ میں سے ہے۔ اسماء موصولہ یہ میں بتا چکا ہوں کہ اسماء موصولہ کہتے کس کو ہیں۔ اسماء موصولہ کی تعریف یاد ہے طلباء کرام؟ جی استاد جی۔ جی جو آتا ہے کہ جس طرح جو کا لفظ آ جاتا ہے۔ شاباش، ٹھیک ہے۔ اب یہ میں بتا بھی دیتا ہوں، جیسے اوپر میں نے آپ کو حروف عطف لکھوا دی ہیں، یہاں حروف اسماء موصولہ بھی لکھ لیں تاکہ کل کو آپ کو پریشانی نہ ہو۔ ہم ترتیب کے ساتھ اس کو لکھ لیتے ہیں، میں آرام سے بول رہا ہوں تاکہ آپ لکھو۔ الذی واحد مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے، الذی۔ اللتی واحد مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے، اللتی۔
اللذانی اور اللذینی تسنیہ مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے، اللتانی اور اللتینی تسنیہ مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے، اللذین جمع مذکر کے لیے، اللائی اور اللاتی یہ آتے ہیں جمع مؤنث کے لیے۔ اب یہ جو میں نے آپ کو بتائی ہے نا، ان کا استعمال ہوتا ہے انسانوں کے لیے زیادہ طور، انسانوں میں سے جب کسی کی بات آپ کر رہے ہو تو ان کا استعمال کرتے ہو، اللذی، اللتی، اللذانی، اللتانی، اللذینی، اللتینی اور اللذین۔ اس کے بعد ایک ہے من، یہ بھی انسان کے لیے استعمال ہوتا ہے، من اس کا ترجمہ بھی جو ہوتا ہے، جو۔ اس کے بعد ہے ما، ما جو ہے عام طور پر غیر ذوی العقول کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسے اوپر آپ نے پڑھا تھا نا، بے شک انسان کو وہی ملتا ہے جس کی اس نے نیت کی۔ اب نیت کا تعلق انسان سے تو نہیں ہے نا، یا اس چیز کا تعلق جو نیت جو انسان کو مل رہی ہے وہ انسان تو نہیں ہے نا، اس لیے ما آ گیا یہاں پر۔ من آتا ہے انسانوں کے لیے، ما غیر انسانوں کے علاوہ کسی اور چیز کے لیے۔ اسی طرح ایون، یہ بھی اس میں موصول ہے، ایون جیسے آپ پڑھتے ہو نا، قل یا ایھا الکافرون، ایو یا ایون۔ اس کے بعد ہے زو، زو زال واو پہ زو، یہ بھی اس میں موصول ہے۔ تو یہ میں نے آپ کو اسماء موصولہ سارے بتا دیے ہیں، اور امید ہے آپ کو یاد بھی ہو گئے ہوں گے۔ میں انشاءاللہ اس کو لکھ کر بھیج بھی دوں گا، اگر آپ کے پاس پہلے سے موجود ہے تو اسی کو یاد کر لیں۔ بہرحال یہ من اس میں موصول ہے، من یہ اس میں موصول ہے۔ فا تفریعیہ کو بھی بتا دیا۔ کانت میں نے آپ کے ذمے لگائے تھے افعال ناقصہ، افعال ناقصہ کتنے ہیں محمد شمسی بھائی؟ 17 سجی نہیں زبردست، 17 میں نے ذمے لگائے تھے، یاد کر کے آئے آپ؟ جیو سجی سنائیں۔ کانا سارا ظلا باتا اصبحا اضحا امسا عادا غدا راحا آزا ما زال من فکریا ما فتیا ما داما لیسا۔ جی زبردست ہو گیا ماشاءاللہ۔ جی طلباء کرام انہوں نے سارے سنائے ہیں، کوئی بتا سکتے ہیں؟ جی محمد شمسی بھائی کو بھی تو یاد ہے، لیکن اور طلباء بھی بتائیں نا۔ بہرحال انہوں نے سارے سنائے ہیں۔ افعال ناقصہ یہ تمام طلباء کرام کو یاد ہونے چاہیے، افعال ناقصہ۔ کانت افعال ناقصہ میں سے ہے، صیغہ بتائیں محمد شمسی بھائی، کانت کون سا صیغہ ہے؟ سجی صیغہ ہے واحد مؤنث حاضر، واحد مؤنث غائب۔ واحدہ مؤنثہ غائبہ، ٹھیک ہے، صیغہ بھی آپ نے بتا دیا۔ گردان کون سی ہے؟ فعل ماضی مثبت معروف۔ فعل ماضی مثبت معروف، زبردست ہو گیا۔ اب آپ ترکیب کرنے کی بھی کوشش کرو۔ کانت فعل ناقص ہے، ہجرتہ تا پر پیش پڑیں گے یا زبر یا زیر؟ سجی پیش پڑھیں گے نا۔ پیش کیوں پڑھتے ہیں؟ بولیں شاباش۔ سجی کانا کا اسم مرفوع ہوتا ہے۔ کانا کا اسم ہم اس کو بنائیں گے اور وہ مرفوع ہوتا ہے۔ اچھا بس یہاں تک کر لیتے ہیں، انشاءاللہ یہ چیزیں بھی میں آپ کو بھیجتا ہوں جو آج ہم نے پڑھی ہیں، اور اس کو یاد بھی کرنا ہے۔ اور ابھی استاد جی تشریف لائے ہوئے ہیں کلاس میں، تو کافی دیر ہو گئی، ہم انشاءاللہ یہاں تک کر لیتے ہیں آج۔